Assalamu alaikum friends, this is Shujaul Hassan, the chapter admin for UMT alumni रावलपिंडी इस्लामाबाद। इस वीडियो के ज़रिए दो आइटम्स में मैं आपके साथ बात करना चाहूँगा। आइटम नंबर 1 है हाउ वी आर गोइंग टू कंडक्ट आवर मंथली मीटिंग्स एंड हाउ दिस इज़ गोइंग टू बी बेनिफिशियल फॉर एवरीवन। और आइटम नंबर 2 है दिस इज़ रिगार्डिंग दी व्हाट्सएप ग्रुप रूल्स, यानी व्हाट्सएप ग्रुप में क्या पोस्ट किया जा सकता है और क्या पोस्ट नहीं किया जा सकता। तो मैं अपने पहले पॉइंट की तरफ आता हूँ। जब मुझे ये ज़िम्मेदारी दी गई कि इस ग्रुप को, ये जो एलुमनाई चैप्टर है, इसको मैं आगे लेके चलूँ, तो मेरे सामने ये चैलेंज यह था कि हम किस तरह से हम अपनी मंथली मीटिंग्स को ज़्यादा फ्रूटफुल और बेनिफिशियल बना सकते हैं कि जिसमें सबको एक फ़ायदा नज़र आए। क्योंकि दौर काफ़ी बदल चुका है, इसमें हर किसी की ज़रूरतें बदल चुकी हैं, इसमें काफ़ी तेज़ी आ चुकी है। हम लोग कोई भी किसी भी ऐसे काम के अंदर अपना वक्त नहीं लगाना चाहते जिसमें डायरेक्टली हमें कोई फ़ायदा या इनडायरेक्टली हमें कोई फ़ायदा ना मिलता हो। तो इस चैलेंज को मैंने फ़ील किया, तो मैंने जो हमारी जो पहली मीटिंग थी उसमें सब मेंबर्स के सामने ये पॉइंट रखा कि किस तरह से हम अपनी मंथली मीटिंग्स को ज़्यादा बेनिफिशियल बना सकते हैं। इसमें काफ़ी लंबी डिबेट हुई, सब ने अपने पॉइंट्स दिए, अपनी राय का इज़हार किया। तो हम इस नतीजे पे पहुँचे कि हम इन मीटिंग्स को ज़्यादा बेनिफिशियल इस तरीके से बना सकते हैं कि अगर हम इनको ज़्यादातर मीटिंग्स को इन चीज़ों पे सर्व करें कि किस तरह से हम अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल डेवलपमेंट चैलेंजेस को एड्रेस कर सकते हैं। यानी वो कौन सी ऐसी प्रोफेशनल चैलेंजेस हैं या स्किल्स हैं या इवन लाइफ स्किल्स हैं जिसमें हमें कोई प्रॉब्लम आ रही होती है और हमें सॉल्यूशंस की ज़रूरत होती है। तो हमें अगर इस तरह के किसी सेशन से सॉल्यूशंस की ज़रूरत जो पूरी होती हो तो हमारे लिए बेनिफिशियल हो सकता है। या इवन हमने कुछ चैलेंजेस अगर लाइफ में फ़ेस किए हैं और हमें उन चैलेंजेस को शेयर करने का मौका मिल रहा है जिससे दूसरों को भी फ़ायदा हो सकता है, तो ये एक ज़्यादा फ्रूटफुल एक्टिविटी हो सकती है। तो इस चीज़ को सामने रखते हुए हमने सोचा कि हम सब के पास बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है, कम से कम भी किसी के पास अगर एक्सपीरियंस है कि वो 2-3 साल का एक्सपीरियंस है, और ज़्यादा जिनके पास एक्सपीरियंस है वो तो 20 साल तक का एक्सपीरियंस है। तो अगर सब एक्सपीरियंस को मिलाया जाए तो ये बहुत सारे सालों का एक्सपीरियंस बनता है। तो हम लोग अगर एक दूसरे को हेल्प आउट करना चाहते हैं, अपने एक्सपीरियंस से एक दूसरे को हेल्प आउट करना चाहते हैं, तो उसका तरीका ये हो सकता है कि हम इसको किसी न किसी एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में इन मीटिंग्स को लेके चलें। तो इस चीज़ को सामने रखते हुए हमने अपनी जो तीसरी मीटिंग है उसका जो एजेंडा डिसाइड किया है वो है द डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्ट्रेस दैट वी फेस इन डिफरेंट सिचुएशंस एंड डिफरेंट रोल्स। जो हम डिफरेंट लाइफ में डिफरेंट रोल्स हैं, हम फादर हैं या मदर हैं, हम ऑफिस में काम करते हैं या बिज़नेस पर्सनैलिटी हैं, हम टीम को मैनेज कर रहे हैं या एज अ टीम मेंबर काम कर रहे हैं। डिफरेंट रोल्स में हम डिफरेंट चैलेंजेस और डिफरेंट स्ट्रेसेस को फेस करते हैं और डिफरेंट सिचुएशंस में हम फेस कर रहे होते हैं। तो लिहाजा पहला हमने एजेंडा आइटम, पहली जो हमारी थर्ड मीटिंग है बल्कि, जिसके लिए हमने ये एजेंडा आइटम रखा कि व्हाट काइंड ऑफ डिफरेंट स्ट्रेसेस दैट वी फेस इन डिफरेंट सिचुएशंस एंड डिफरेंट रोल्स एंड हाउ वी आर मैनेजिंग दैट। तो ये मैं बताता चलूँ कि ये जो सेशन होगा इसमें कोई टीचर नहीं होगा, कोई स्टूडेंट नहीं होगा, हम सब लोग खुद होंगे जो सवाल भी कर रहे होंगे और हम सब लोग ही खुद ही उसका आंसर भी कर रहे होंगे। तो लिहाजा इसके लिए मैं चाहूँगा कि आप जो थर्ड मीटिंग है जो हमारी हो रही है ऑन 23rd of September ऑन वेंसडे एट 9 PM, उसके लिए आप अपने सवाल तैयार कर लें जिनके सवाल हैं, और जो डिफरेंट एक्सपीरियंसेस से गुजरे हैं आप उन पॉइंट्स को गैदर कर लें, नोट डाउन कर लें, ताकि जब आपसे सवाल किया जाए तो उस सवाल पे आप पार्टिसिपेट कर लें। तो इसमें सब ही यहाँ पे उस्ताद होंगे, सभी यहाँ पे स्टूडेंट होंगे। तो मेरा ये मानना है कि इंशाल्लाह विल कंडक्ट दिस मीटिंग इन अ वेरी फ्रूटफुल एंड वेरी फ्रेंडली मैनर। इसमें इनफॉर्मल और फॉर्मल दोनों तरीके से, देसी और वलायती दोनों तरीक़ों से हम चल रहे होंगे। तो मकसद हमारा होगा कि हम कुछ ना कुछ यहाँ से हमारे लिए टेक अवे अवेलेबल हो, हम कुछ ना कुछ प्रोडक्ट यहाँ से लेके जाएं, हम कुछ ना कुछ टिप्स और स्किल्स यहाँ से लेके जाएं जो अपनी लाइफ में हम जाके, प्रोफेशनल लाइफ में हम जाके अप्लाई कर सकें। तो दूसरे पॉइंट की तरफ बढ़ता हूँ जो है दैट इज़ रिगार्डिंग द ग्रुप रूल्स, यानी क्या पोस्ट किया जा सकता है और क्या पोस्ट नहीं किया जा सकता। हमारा अपना ये एक्सपीरियंस है कि हम सोशल मीडिया बहुत यूज़ करते हैं, ट्विटर यूज़ करते हैं, फेसबुक यूज़ करते हैं, लिंक्डइन यूज़ करते हैं, इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं। हमें जब कहीं से कोई मटेरियल अच्छा नज़र आता है, हमारा ये
ہمارے اندر یہ ٹینڈنسی ہوتی ہے نیچرلی کہ ہم یہ دوسروں کے ساتھ شیئر کریں. تو ہم بہت سارا ایسا مواد شیئر کر لیتے ہیں جس میں ہم شاید کہ جو ہمیں نہیں کرنا ہوتا. تو اس میں ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے, ہم نے جو سیکنڈ ہماری میٹنگ ہوئی تھی اس میں یہ ایجنڈا آئٹم میں نے سب کے سامنے رکھا تھا کہ کیا گروپ رولز ہونے چاہیے, کیونکہ اس طرح کی فیلنگ آ رہی تھی کہ گروپ میں شاید بہت زیادہ اننیسیسری میسیجز یا کانٹینٹ بھی شیئر کیا جا رہا ہے. تو یہ پوائنٹ سب کے سامنے رکھا کہ کیا رولز ہونے چاہیے. سب نے اپنی جو سیکنڈ میٹنگ میں اویلیبل لوگ تھے اپنی رائے کا اظہار کیا, اور اپنی رائے کے مطابق جو رائے دی گئی اس کے مطابق یہ رولز ڈیفائن ہوئے. اور اس میں سب سے پہلا پوائنٹ ہے دیر وونٹ بی اینی فارورڈڈ میسیجز, یعنی کوئی بھی پولیٹیکل, ریلیجیس یا کوئی بھی مزاحیہ جو کانٹینٹ ہے وہ ہم کہیں سے لے کے اس گروپ کے اندر بالکل بھی پوسٹ نہیں کریں گے. اس کی کمپلیٹلی ممانعت ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا ہے, جو سب نے ڈیسائیڈ کیا میں آپ کے سامنے وہ کمیونیکیٹ کر رہا ہوں. دوسرا اس میں یہ ہے کہ ہم اس میں شیئر کیا کر سکتے ہیں. ہم اس میں شیئر یہ کر سکتے ہیں کہ جو ممبرز ہیں اپنے متعلق یا اپنے ڈائریکٹ جو امیڈیٹ رول ہے اس کے متعلق ہم جو مٹیریل اس میں شیئر کر سکتے ہیں, یا یو ایم ٹی کے جو ریپرزینٹیو ہیں وہ یو ایم ٹی سے متعلق جس سے الومنائی کا فائدہ ہو سکتا ہے وہ کانٹینٹ اس کے اندر شیئر کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر کوئی سیلز پروفیشنل ہیں, اس گروپ کے ممبر ہیں, الومنائی ہیں, تو وہ اپنی پروڈکٹ سے متعلق 1-2 پوسٹ مہینے میں لگا سکتے ہیں. 1-2 پوسٹ سے زیادہ مہینے میں نہ لگائیں. وہ بہت زیادہ اگر ہو جائے تو پھر وہ بھی سم ٹائم سب کے لیے بودرسم ہو جاتا ہے. تو وہ جو 1-2 پوسٹ لگائیں, اگر کسی دوسرے ممبر کے اس پہ کوئی سوال ہیں تو وی وڈ ریکویسٹ, وی آل ممبرز وڈ ریکویسٹ, پلیز ٹیک دیٹ ڈسکشن آؤٹ آف دس ونڈو. ہم پرسنلی فون پہ یا اپنی پرائیویٹ میسیج میں آپ ان کے ساتھ سوال و جواب کا سلسلہ کر سکتے ہیں. یہ جو سوال و جواب ہیں یہ آپ اس ونڈو کے اندر نہ کریں, کیونکہ ایک پوری اس میں تھریڈ بنتی ہے اور وہ سم ٹائم تھریڈ کو دوسروں کے لیے فالو کرنا مشکل ہوتا ہے. لہٰذا جو کانٹینٹ ہوتا ہے وہ اس سے ڈائریکٹلی کسی کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ہوتا. تو یہ آپ اس طرح کے جو کویشچنز ہیں وہ آپ اپنی پرائیویٹ ونڈو یا پرائیویٹ ٹیلی فون کالز میں بھی کویشچن آنسرز کر سکتے ہیں. تو اس میں لمٹ کا ضرور خیال رکھیں کہ 1-2 میسیجز منتھس میں, 1-2 میسیجز کے علاوہ زیادہ میسیجز آپ اپنے متعلق یا اپنی پروڈکٹ کے متعلق شیئر نہ کریں. اور آخر میں دوبارہ اسی پہلے والے پوائنٹ کی طرف آتا ہوں. ہماری جو نیکسٹ میٹنگ ہے وہ ہو رہی ہے آن 23 سپٹمبر, بدھ والے دن رات 9 بجے. یہ 1 گھنٹے کا سیشن ہوگا. ہم 1 گھنٹے میں اس کو کلوز کر دیتے ہیں, زیادہ ٹائم نہیں لیتے. تو اس سے جو ٹاپک میں دوبارہ رپیٹ کر دیتا ہوں, وہ ہے دی ڈفرنٹ ٹائپس آف اسٹریس دیٹ وی فیس ان ڈفرنٹ سچویشنز اینڈ ڈفرنٹ رولس اینڈ ہاؤ وی آر مینیجنگ دیم. وی آل ہیو تھاٹس, وی کین شیئر آور تھاٹس. جو کسی کے سوال ہیں وہ اپنے سوال گیدر کر لیں, جو کسی کے تھاٹس ہیں وہ اپنی تھاٹس گیدر کر لیں. جو سوال کیے جائیں تو آپ اس پہ اپنا ایکسپیرینس شیئر کر سکیں. تو ہوپ فلی اٹ ول بی اے گڈ ڈسکشن. ہماری ایکٹیویٹی جیسے ہم یہ دیکھیں گے ہماری پارٹیسپیشن کافی بڑھ گئی ہے, ہمارا نمبر کافی بڑھ گیا ہے. اگر 50+ لوگ اگر اس میں پارٹیسپیٹ کرنا شروع کر دیں تو ہم جو بہت اچھے اسپیکرز ہیں ان کو بھی ہم کسی ٹاپک کے لیے بعد میں انوائٹ کر سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے پہلا سٹیپ یہ ہے کہ ہماری اپنی جو وہاں پہ اٹینڈنس ہے, جو پریزنس ہے وہ زیادہ ہو, تاکہ دوسرے کسی ایکسٹرنل جو اسپیکر ہے اس کو آنے میں یہاں پہ کوئی چام نظر آ رہا ہو کہ وہ کچھ زیادہ لوگوں کے ساتھ بات کر رہا ہے. Hopefully it will be a good session. I would request everyone to participate in our next meeting. And in the end, thank you so much.